अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे दोस्तों, आज जो हमारा मौजू है वो है सूरह अल मोमिनून। चूँकि हमने सूरह अल मोमिनून आयत नंबर 16 तक डिस्कस किया है, किस पोर्शन में क्या कह रहा है वो हमने पिछले वीडियो में बताया है। आज हम बात करेंगे सूरह अल मोमिनून आयत नंबर 17 से लेके आयत नंबर 22 तक। क्योंकि जो आयत नंबर 17 से आयत नंबर 22 तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बयान कर रहा है, वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी निशानियों की ओर हमें इशारा कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ऑब्जर्वेशंस करने के लिए बता रहा है। इसका मतलब ये है कि ये सभी जो आयतें हैं वो है ऑब्जर्वेशनों पे। अगर हम गौर व फिक्र करेंगे तभी तो हम इन आयतों का गहरा मतलब समझ सकते हैं। नहीं तो हमें लगेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कहा है, इसमें क्या, ये कहा है, इसमें क्या है। लेकिन जब हम गहरे तरीके से गौर व फिक्र करेंगे तभी तो हमें इसकी रोशनी मिल सकती है। तो चलते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहले आयत में बता रहा है, हमने आपके ऊपर 7 रास्ते बनाए हैं। 7 रास्ते का मतलब ये है कि जो ये प्लैनेट्स होते हैं, हर एक प्लैनेट अपने अपने रास्ते पे चलता है। हर एक सयारा अपने अपनी पाथवे पे ही घूमता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी की तरफ कहता है कि ए मोमिनो, देखो जो हमने आपके ऊपर ये 7 रास्ते बनाए हैं, तो इस पे गौर व फिक्र करो। अब शैतान हम में ये कन्फ्यूजन लगा सकता है कि अरे भाई, प्लैनेट तो 7 ही नहीं है बल्कि 9 है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो नौज़ बिल्लाह गलत कहा है। नहीं, असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिचुएशन के हिसाब से कहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा है 7, हम इस वक्त जानते हैं 9। उस वक्त चूँकि दुनिया जानता था 7। और ये भी हो सकता है कि 9 ही प्लैनेट ना हो बल्कि उससे भी ज़्यादा हो, बल्कि हम ही 9 जानते हैं। इसलिए रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतर समझा कि मैं वही बताऊं जो ये जानते हैं। इस वक्त मैं भी वहाँ 100 हो, हम नहीं जानते, हम इस वक्त 9 जानते हैं। तो अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त कहता कि 100 जो हमने प्लैनेट बनाए हैं उनके 100 रास्ते, तो लोगों में तो कन्फ्यूजन होता। तो रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन कहा सिचुएशन के हिसाब से कि हमने जो आपके ऊपर 7 रास्ते बनाए उस पे गौर व फिक्र करो। वो आपस में टकराते नहीं है। वो कैसे चलते हैं कि वो न आफताब के आगे बैठता है कि दुनिया की जो ये रोशनी है वो ख़त्म हो जाए, ना वो आपस में टकराते हैं, ना इस ज़मीन से टकराते हैं। यह तो ज़बरदस्त निशानी है मोमिनों के लिए। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है बारिश की ओर। ज़रा इस बारिश पे गौर व फिक्र करो, जो मैं एक ख़ास मकदार के साथ इस ज़मीन में लगाता हूँ कि जिसकी वजह से ये आपके खजूर के बाग, ये आपके अनार के बाग खिल जाते हैं।
یہ آپ کو میوے دیتے ہیں، یہ آپ کو اپنے اپنے فروٹس دیتے ہیں۔ اگر میں چاہتا تو میں زیادہ لگاتا تو بھی یہ کام نہیں کرتے، اگر میں کم لگاتا تو بھی یہ فروٹس نہیں دے سکتے۔ یہ تو میں ہی ہوں جو ایک خاص مقدار کے حساب سے رین فال کرتا ہے، اور جس کی وجہ سے آپ پھر یہ انار، یہ کھجور حاصل کرتے ہیں، پھر کھاتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت ایک اور چیز کی طرف اشارہ دیتا ہے، وہ ہے زیتون کی طرف، کہ آپ یہ جو تیل اس زیتون سے نکالتے ہو کھانے کے لیے، بلکہ زیتون کے متعلق بہت سارے جگہوں پہ اللہ رب العزت نے کہا ہے۔ ایک جگہ کہا ہے وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ، ایک جگہ قسم کھا کے کہا ہے، اس زیتون کا قسم۔ اس زیتون کو انگریزی میں اولیو کہتے ہیں، اور اس کا تیل جو ہے اس کو اولیو آئل کہا جاتا ہے، اور اس کے بہت سارے فوائد ہیں۔ ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیتون کو کھاؤ اور زیتون تیل کو لگایا کرو، کیونکہ یہ تقریباً 70 بیماریوں کا دوا ہے۔ اس میں تو بہت سارے فوائد ہیں۔ رب العزت اسی لیے ہمیں ڈائریکشن، ہمیں ہنٹ دیتا ہے، اشارہ کرتا ہے اس زیتون کی اور، کہ دیکھو یہ زیتون، دیکھو اس کا کتنے بڑے بڑے فوائد ہیں، دیکھو اس میں کتنی کتنی بڑھیا نشانیاں ہیں مومنوں کے لیے۔ اگر آپ آبزرویشنز کر رہے ہو، اگر آپ واقعی غور و فکر کر رہے ہو۔ اس کے بعد اللہ رب العزت آگے بتا رہا ہے کہ یہ آپ کے مویشی جانور ہیں جو آپ گھر پہ استعمال جو کر رہے ہو، ان میں ہم نے ایک اور چیز دی ہے، وہ چیز جو آپ پیتے ہیں۔ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ اس کو دودھ کہتے ہیں کہ جو ہم دودھ ان مویشی جانوروں سے حاصل کرتے ہیں، اللہ رب العزت اسی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ پھر اللہ رب العزت کہتا ہے کہ دیکھو کتنے فوائد ہے اس پلانے والی چیز میں۔ بالکل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے وٹامنس ہے اس دودھ میں، بہت سارے فوائد ہے اس دودھ میں۔ اگر ہم اس دودھ میں دیکھیں گے تو جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے تو وہ دودھ ہی پیتا ہے تقریباً 1-2 سال، تو اسی سے کام چلتا ہے۔ اتنے بڑے فوائد ہیں اس دودھ میں۔ اس کے بعد ایک اور نشانی اللہ رب العزت بیان کر رہا ہے، کہتا ہے ان مویشی جانوروں پہ اور کشتی پہ آپ سوار ہوتے ہو، جو کہ آگے بھی اللہ رب العزت بیان کر رہے ہیں کہ ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا۔ یہ جو اللہ رب العزت بیان کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے اس لیے تاکہ ہم آبزرو کریں، تاکہ ہم غور و فکر کریں کہ اللہ رب العزت کسے کہتے ہیں، کیسے یہ چیزیں بنے ہوئی ہیں،
کیسے اللہ رب العزت کا نظام چل رہا ہے۔ باقی وسلم دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو لائک کیا ہوگا۔ آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور اس کا رپلائی لکھیے۔